चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल की सास ने सोशल मीडिया पर धूम मचा रखी है। गुज़िश्ता 2 दिनों से सोशल मीडिया पर सास का क्रश ट्रेंड कर रहा है और सोशल मीडिया सार्फिन की जानिब से नित नए तबसरों और मीम्स का सिलसिला जारी है। आजकल सिर्फ सियासी हलकों में ही नहीं बल्कि कमोबेश हर शुबे ज़िंदगी और मकतब फ़िक्र के लोगों में सबसे ज़्यादा तवज्जो हासिल करने और मौजूए बहस बनने वाली खबर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की खुशदामन यानी सास महाजबी नून और वकील ख्वाजा तारिक रहीम की अहलिया की मुबैना गुफ्तगू है, जो टीवी चैनल्स पर नशरियात और इखलाकियात के दायरा कार में रहते हुए एक ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर मंजर आम पर आई है, जिसमें चीफ जस्टिस की सास महाजबी नून मारूफ वकील ख्वाजा तारिक रहीम की अहलिया राफिया तारिक से कह रही हैं कि वो कमबख्त मार्शल लगाने को भी तैयार नहीं, जिस पर राफे तारिक कहती हैं कि इलेक्शन नहीं होते तो फिर समझ ले मार्शल लगेगा। वो बिल्कुल तैयार हैं, ये नहीं रह सकते, बस खत्म बात। हेलो राफिया, क्या होगा यार? मैं तो रात से ना उमर के लिए पढ़ के मैं तुम्हें नहीं बता सुबह से क्या ये और लोगों को भी कहा है और उमर को एक मैसेज भेजा मैंने कहा तुमने लाहौर के जलसे में मैं मौजूद थी, वहाँ लाखों बंदा था, इसी तरह हर शहर में लाखों बंदा है और तुम सिर्फ ये अंदाजा लगा लो कि तुम्हारे लिए कितनी दुनिया दुआ कर रही है इस वक्त। इससे तुम्हारी हिम्मत बहुत बड़ी और तुम्हारी सेफ्टी हिम्मत करे और नहीं उसकी सेफ्टी उनको कमजोर करे कि इनसे हिम्मत उनको तो अल्लाह करे जो बाकियों को अंधा कर दे। मैं तो ये कह रही हूँ, वो तो स्टेटस है ऑफ दिस कंट्री, लुक एट द वे दे आर डूइंग इट। वही ना, बट नाउ दे सेइंग why he got the authority to do it? No, can't get advantage दे रहे हैं by putting other things there. No, there is no other thing. And also questioning कि सुमो मोटो क्यों दिया गया है, भाई वो तो उसका हक है, उसमें उमर को तो नहीं है दिया, ये तो पहले का हुआ है। नहीं मगर ये तो हर चीज जस्टिस का हक है। ये if you have to change the laws and change them when you are villa na, not at this time. No, but they can't change them now. Not now. They can change it later on, not now. The law is there. वही तो वो इतना अच्छा उससे बच्चे है, तुम बिल्कुल ना आओ, तुम उमर के साथ रहो, he needs you at this moment. No, नवीन भी ना आए और मैंने ईमान को लिखा है कि बेटा stay with the ball, बेटा। बिल्कुल रात को ना मैंने दोनों को, उसको और मुनीब को कुछ भेजा, तो दोनों ने पता क्या मुझे भेजा, वो जो नहीं शक्ल होती जो दांतों में आप दबा देते हो अपनी जबान, मुझे कह रहे थे कि बी केयरफुल, मार्शल जल्दी से जल्दी और इलेक्शन होगी। इलेक्शन देखो ना, अगर नहीं होती ना फिर ये अपना समझ लें कि फिर मार्शल लगेगा, ये नहीं रह सकते ना, बस खत्म बात। मार्शल लॉ भी वो कम वक्त नहीं लगाने को तैयार ना, बिल्कुल तैयार है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल की सास महाजबी नून और वकील ख्वाजा तारिक रहीम की अहलिया राफे तारिक की मुबैना ऑडियो लीक से सियासी हलचल में इजाफा हो गया। गुफ्तगू में इलेक्शन जल्द कराने और सो मोटो इख्तियार का जिक्र किया गया है। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता कई हफ्तों से पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट के दरमियान जो सियासी महाजराई जारी है और 27 अप्रैल को इस हवाले से फैसला कुन दिन करार दिया जा रहा है, जो अब महज 2 दिन की दूरी पर है, और जिस शख्सियत ने इस हवाले से फैसला सुनाना है, इसके एक करीबी रिश्तेदार की मुबैना ऑडियो रिकॉर्डिंग में सुनी जाने वाली गुफ्तगू में कयाफे, अंदेशे, खदशात और फैसले पर असरअंदाज होने वाले असरात के बारे में सियासतदानों, हुकूमती शख्सियात और सियासी कारकुनों की दिलचस्पी और भरपूर तवज्जो देखी गई है। मुबैना तौर पर चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सास के साथ इस गुफ्तगू में दूसरी खातून माजी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से वाबस्तगी रखने वाले मारूफ कानूनदान तारिक रहीम के अहलिया हैं। तारिक रहीम जो पीपल्स पार्टी के दौर में पंजाब के गवर्नर, वफाकी वजीर और दीगर काबिल ज़िक्र हुकूमती ओहदों पर खिदमत सर अंजाम देते रहे हैं। याद रहे कि गुज़िश्ता माह खुद ख्वाजा तारिक रहीम की भी एक ऑडियो मंजर आम पर आई थी, जिसमें वो मुबैना तौर पर साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार से गुफ्तगू में मरियम नवाज का नाम लिए बगैर इनके बयान पर मुश्तइल थे और साकिब निसार साहब से कह रहे थे कि ये खातून जो बोल रही हैं इसको अच्छी तरह जवाब देना चाहिए, जिसके जवाब में साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार का कहना था कि मुझ में हौसला है, बर्दाश्त कर सकता हूँ, मैं कंफ्यूज या परेशान नहीं
ہوتا۔ دونوں شخصیات کی فون پر پنجابی زبان میں بے تکلفانہ گفتگو سے اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ دونوں کے درمیان دیرینہ اور گھریلو مراسم ہیں۔ جی السلام علیکم سر جواب کوئی چڑی نہ دئیے، کوئی بار ٹھوکیے کسی طریقے سے جو اگر نہ کرتی ایج خاتون بول دی گئی سر میں پتا کی سوچیا سی موٹی گل کر پھر میں کرتی پھر مینو وہ بڑے تارڑ صاحب کا ایک گل یاد آئی کہ میاں کتیاں دے پونکے کھلوتے یہ بھی گل ٹھیک ہے، جواب دیتا ہے۔ دوسرا میری جہی ہے نا میرے سے الحمدللہ علی بھی شکر ہے وہ کرے جگہ کہ میں بیئر کر سکنا تے میں کوئی کنفیوز یا جا کے ڈپریس نہیں ہونا۔ جدو لوڑ پائے گی تانا سی کہہ دیں گے خارجہ کچھ دھماکہ کر دے تسی کر دینا میرے پاس میں دس دینا بس میں جو کہو گے اس کا ہو جائے گا۔ حاضر حاضر خواہش اور میرے بھتیجے ٹھیک ٹھاک نے؟ بالکل جی، اللہ بسم اللہ نے کہنا کہ نان شکران ضرور۔ سابق چیف جسٹس صاحب بڑے اعتماد سے فرما رہے تھے کہ جب جواب دینے کی ضرورت پیش آئی تو آپ سے کہہ دیں گے، مجھے پتا ہے آپ اسی طرح سے اس وقت دھماکہ کر دیں گے، جس پر خواجہ طارق رحیم نے کہا کہ بس مجھے بتا دیجیے گا، جیسا کہیں گے ویسا ہی ہو جائے گا۔ اور انہوں نے اپنی بیگم کی چیف جسٹس کی ساس سے گفتگو پر رد عمل میں ویسے ہی کیا ہے۔ لیکن یہ دھماکہ تو نہیں، البتہ چلا ہوا پٹاخہ ضرور تھا۔ خواجہ طارق رحیم نے آڈیو لیک کی مذمت تو بار بار کی، لیکن اپنی گفتگو میں ایک مرتبہ پھر اس کی حقیقت کو چیلنج نہیں کیا اور نہ ہی اس بات کی تردید کی کہ آڈیو میں چیف جسٹس صاحب کی ساس سے گفتگو کرنے والی خاتون کی آواز ان کی بیگم کی نہیں، بلکہ آڈیو ریکارڈنگ کے بارے میں کسی بھی شخصیت کی جانب سے ابھی تک اسے چیلنج نہیں کیا گیا۔ اور اب خواجہ طارق رحیم کی اہلیہ کی مبینہ گفتگو جو موجودہ چیف جسٹس کے خوش دامن کے ساتھ منظر عام پر آئی ہے اور موضوع بحث ہے، حالانکہ مبینہ آڈیو نے جہاں کئی سوالات اٹھائے ہیں، اور اگر واقعی یہ آڈیو درست ہے تو اس میں ہونے والی گفتگو سے کئی سوالات کا جواب بھی مل گیا ہے۔ یہ تاثر بڑی شدت سے موجود ہے کہ عدلیہ عمران خان کے خلاف فیصلوں میں نرم گوشہ رکھتی ہے، اور حکومتی اتحاد کے سیاستدان اس ضمن میں بعض واقعاتی شواہد کے حوالے سے یہ بات الزامات کی شکل میں سامنے لاتے ہیں کہ اب اس آڈیو میں خواجہ طارق رحیم کی اہلیہ رافع طارق چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی ساس سے جو گفتگو کر رہی ہیں، اس میں ماں جبیں کی لاہور میں پاکستان تحریک انصاف کے جلسے میں ان کی موجودگی کی تصدیق کر رہی ہیں، اور یہ بھی فرما رہی ہیں کہ وہاں لاکھوں بندے تھے، ہر شہر میں لاکھوں بندے ہوتے ہیں۔ اب ایک طرف تو اس گفتگو میں یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ چیف جسٹس کی ساس تحریک انصاف سے گہری وابستگی رکھتی ہیں، ان کے جلسوں میں شرکت کرتی ہیں، تو لوگوں کے اس تاثر کو یکسر مسترد نہیں کیا جا سکتا کہ چیف جسٹس جن سے ان کی نسبت ایک اہم رشتے کی شکل میں ہے، اور پھر عمر عطا بندیال ایک اعلیٰ حسب نسب کا پس منظر رکھنے والی وزیدار شخصیت ہیں۔ ان کی منصبی ذمہ داریوں کے حوالے سے بعض حلقوں کے اختلافات اپنی جگہ، لیکن ویسے بھی بیگم کی والدہ کا احترام ہمارے کلچر میں ایک خاص مقام رکھتا ہے۔ دوسری طرف خواجہ طارق رحیم کی اہلیہ کی اس گفتگو پر، جس میں وہ عمران خان کے ہر جلسے کو لاکھوں کا جلسہ قرار دے رہی ہیں، ان پر تحریک انصاف سے جذباتی وابستگی رکھنے والی کارکن کا گمان ہوتا ہے، کیونکہ یہی کارکن عمران خان کے جلسے میں سینکڑوں افراد کو ہزاروں اور ہزاروں کو لاکھوں کا جلسہ قرار دیتے ہیں۔ اپنی حالیہ وضاحت میں خواجہ طارق رحیم نے یہ بھی تسلیم کیا کہ بندیال صاحب کے خاندان سے ان کی 70 سال پرانے مراسم ہیں۔ اب ان سارے عوامل سے کسی بھی شخص کے فیصلوں پر اثر انداز ہونے کا خارج از امکان قرار نہیں دیا جا سکتا۔ خواجہ طارق رحیم نے یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ میاں نواز شریف نے انہیں لندن سے فون پر مریم نواز کا مقدمہ لڑنے کے لیے کہا تھا، لیکن بقول خواجہ صاحب کے چونکہ اس مقدمے میں مطلوبہ شہادتیں موجود نہیں تھیں، اس لیے انہوں نے مقدمہ لینے سے انکار کر دیا۔ یہ بات بھی ناقابل فہم اس لیے دکھائی دیتی ہے کہ اول تو خواجہ طارق رحیم اب بحیثیت قانون دان اتنے فعال نہیں کہ انہیں میاں نواز شریف یہ پیشکش کریں، یا پھر میاں صاحب کے پاس ان کی اپنی جماعت کے علاوہ بھی قابل ترین وکلا کی ایک فوج موجود ہے، تو پھر انہیں خواجہ صاحب کی خدمات کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ ایک طرف چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی ساس کی مبینہ آڈیو منظر عام پر آنے کے بعد تبصروں اور تجزیوں کا سلسلہ جاری ہے، دوسری طرف سوشل میڈیا پر
पर मीम्स और चुटकुलों का तूफान आ गया है। मीम्स और चुटकुलों की भरमार के बायस मदर इन लॉ और सास का क्रश ट्विटर पर टॉप ट्रेंड बन गया है और घरेलू मामलात के बाद सियासी मामलात में सास के अमल दखल पर बहस चल निकली। किसी ने कहा कोई रूल ऑफ लॉ नहीं, बस मदर इन लॉ। किसी ने कहा सास हमारी रेड लाइन है, तो कोई बोला जब मदर इन लॉ ही बन जाए लॉ। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।